बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैफ़ी टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, मैं हूं कैफ़ अली और आप देख रहे हैं हमारा चैनल कैफ़ी टीवी। नाज़रीन, आज हमारी वीडियो का मौजू है हसन बिन सबह, दुनिया में जन्नत बनाने वाला शैतान और फ़ाहिशा औरतों को हूरें बनाने वाला इंसान था। नाज़रीन, यही आज हमारी वीडियो का मौजू है। इसी के मुतल्लिक़ तमाम तर तफ़सीलात हासिल करने के लिए आप हमारी वीडियो को लाज़मन एंड तक देखें, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो बराए मेहरबानी आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, इसी तरह की मज़ीद दीनी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले हासिल करने के लिए। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये तारीख़ शुरू होती है ईरान के एक कदीम शहर नशापर से, जहाँ एक मामूली से मकतब में 3 लड़के तालीम हासिल करते थे। ये तीनों बहुत ज़्यादा गहरे दोस्त थे। इनमें से एक लड़के का नाम उमर था और बाकी 2 लड़कों का नाम हसन था। एक दिन इन तीनों ने आपस में इरादा किया कि अगर हम में से कोई भी आला मकाम पर पहुंच गया तो वो दूसरों की मदद करेगा। मकतब में जब दूसरे लड़कों ने ये देखा तो हंसने लगे कि ये क्या किसी मकाम पर पहुंचेंगे, लेकिन किस्मत इन पर हंस रही थी, क्योंकि इन तीनों लड़कों ने अपने अपने शोबों में ऐसा नाम पैदा किया कि सदियां गुजर जाने के बाद दुनिया इनकी सलाहियतों की मुतरफ़ है। उमर नाम का लड़का आगे चलकर उमर ख़याम बना, जिसकी लाजवाल शायरी एशिया से ज़्यादा यूरोप के लोगों को दीवाना बनाए हुए है। हसन नाम का पहला लड़का निज़ामुल मलिक तौसी बना। इस दौर में इस्लामी दुनिया पर सल्जूकी हुक्मरानी करते थे। इस सल्तनत की सरहदें खरासान से शुरू होकर मिस्र तक पहुंचती थीं। अपनी जहानत और सलाहियतों के दम पर अरब सल्जूकियों के वज़ीर आज़म बने और सल्तनत को ऐसा अरूज बख्शा कि लोग बादशाह से ज़्यादा इसके गुण गाते थे। जबकि दूसरे हसन नाम के लड़के ने दुनिया में वो तबाही और फितना बर्पा किया कि तमाम इंसानियत को लर्जा कर रख दिया। ये लड़का हसन बिन सबह के नाम से दुनिया में मशहूर हुआ। मशहूर ज़माना वीडियो गेम और फिल्म असिसियन ग्रेट इसी हसन बिन सबह से इंस्पायर है। मकतब की तालीम हासिल करने के बाद ये तीनों लड़के अपनी अपनी राह चले गए। उमर ख़याम निशापुर में ही मुकीम रहे और एक तवाइफ से शादी की। ज़िंदगी बहुत ज़्यादा गुर्बत में गुजर रही थी कि आपको किसी ने इत्तला दी कि आपका फ़लाँ दोस्त सल्जूकी रियासत में वज़ीर आज़म बन गया है। चनाचे आप अपने दोस्त निज़ाम अल मलिक से मिलने पहुँचे। इत्तफ़ाक़ से हसन बिन सबह वहाँ उमर ख़याम से भी मिला। ये दोनों हजरात अपने दोस्त के सामने हाजिर हुए। निज़ाम अल मलिक तौसी ने उमर ख़याम को उसकी ख्वाहिश के मुताबिक एक बड़ी जागीर से नवाजा, जबकि हसन बिन सबह को इसकी ख्वाहिश के मुताबिक महल के कोतवाल का ओहदा इनायत किया। उमर ख़याम ये जागीर लेकर मुतमईन हो गए और वापस रवाना हुए। लेकिन हसन बिन सबह, जो फितरतन एक मक्कार इंसान था, अपने ही दोस्त और मौसम निज़ामुल मलिक की जड़ें काटने लगा। नाज़रीन, एक मरतबा बादशाह ने निज़ाम अल मलिक तौसी से दरियाफ़्त किया कि आप तमाम सल्तनत के माली गोशवारे कितनी मुद्दत में तैयार कर सकते हैं। निज़ाम अल मलिक तौसी ने सोच विचार के बाद 1 साल का टाइम मांगा। हसन बिन सबह भी इस वक्त वहाँ पर मौजूद थे। ये अचानक बोला कि मैं ये काम 40 दिन में कर सकता हूँ। बादशाह ने इसे ये इजाज़त दी, मगर इसने कहा अगर ये मैं काम करने में कामयाब हो गया तो आप निज़ाम अल मलिक तौसी की जगह मुझे वज़ीर आज़म के ओहदे से नवाजेंगे। इस बात पर निज़ाम अल मलिक तौसी के साथ साथ बादशाह को भी गुस्सा आया, मगर इन दोनों ने सब्र किया। बिल आखिर 40 दिन के बाद वो एक गोशवारा लेकर बादशाह के पास हाजिर हुआ। ये एक नामुकम्मल और झूठा आदादो शुमार पर मुश्तमिल एक गोशवारा था। बादशाह, जो कि ख़ुद भी एक ज़हीन तरीन इंसान था, थोड़ी सी जांच पड़ताल के बाद हसन बिन सबह को मौत की सज़ा सुना दी, मगर निज़ाम अल मलिक तौसी के कहने पर इसे माफ़ किया और सिर्फ दरबार से दफ़ा हो जाने को कहा। इसके बाद हसन बिन सबह मिस्र पहुंचा, जहां फ़ातिमी खिलाफत कायम थी। यहाँ पर इसने इस्माइली मज़हब इख्तियार किया और खलीफा माज़ तंसर के बेटे नज़ार की तरफदारी करने लगा। लेकिन खलीफा माज़ तंसर का वज़ीर आज़म बदर जमाली, जो इंतहाई ताकतवर था, इसने हसन बिन सबह को ईसाई लुटेरों के हवाले कर दिया। ये अपनी चालाकी की बदौलत यहाँ से भी बच निकला और मुख्तलिफ़ शहरों के सफ़र करते हुए ईरान के शहर कज़ोयन पहुँचा। अब इसने एक नेक सूरत बुज़ुर्ग का रूप धारा। भोले भाले लोग इसकी फ़लसफ़ियाना बातों में आकर इसके मुरीद हो जाते। इसकी आंखों में ऐसी कशिश थी कि ख़वातीन इसे देखते ही इसकी आशिक हो जाती।
یہ دوران سفر جس بھی خواتین سے تعلق قائم کرتا اس کا نام اور پتہ ڈائری میں لکھ لیتا۔ اسی طرح یہ ہنرمند افراد کا بھی پتہ درج کرتا۔ ناظرین، قزوین میں موجودہ ایک قلعہ حسن بن الحاس کو بہت زیادہ پسند آیا اور یہیں اس نے اپنا مسکن بنا لیا۔ اس قلعے کا مالک حسن بن صبا کا عقیدت مند تھا۔ جب حسن بن صبا کی مریدوں کی تعداد میں اضافہ ہوا تو اس نے مالک کو ہی اس قلعے سے نکال باہر کیا۔ ناظرین، یہ قلعہ کافی بڑے رقبے پر قائم تھا۔ اس کے اندر کئی محل واقع تھے۔ اسی دوران حسن بن صبا جو ایک حکیم بھی تھا، اس پر حشیش کی پتیوں کا انکشاف ہوا۔ اسے انڈیا اور پاکستان میں بھنگ کہا جاتا ہے، جسے اکثر لوگ نشے کی صورت میں استعمال کرتے ہیں۔ اس نے اپنے مریدوں کو لوٹ مار کے کام پر لگا دیا اور اس سے حاصل ہونے والی دولت سے قلعے کے اندر ایک خفیہ جنت تعمیر کروائی۔ ناظرین، دوران سفر اس نے جو خوبصورت لڑکیوں اور ہنرمند افراد کے پتے درج کیے تھے انہیں اس قلعے میں بلوا لیا گیا۔ اس قلعے میں دودھ کی مصنوعی نہریں بہائی گئیں، سونے اور چاندی کے محل تیار کیے گئے، ایسے درخت لگائے گئے جن کا سایہ انتہائی گہرا تھا۔ خوبصورت ترین فاحشہ عورتوں کو حوروں کا نام دیا گیا۔ اب جس مرید کو جنت کی سحر کروانا مقصود ہوتی، اسے بھنگ کے نشے میں مصنوعی جنت میں چھوڑ دیا جاتا اور کچھ دیر کے بعد اسے واپس نکال لیا جاتا۔ اب وہ واپس اس جنت میں جانے کے لیے کسی بھی حد سے گزرنے کو تیار ہوتا۔ اسی طرح حسن بن الحاس نے فدائیت کی ایک ایسی فوج تیار کر لی جسے موت زندگی سے زیادہ عزیز تھی، اور اسی فوج کے ذریعے حسن بن صبا نے اپنے بچپن کے دوست نظام الملک توسی اور عباسی خلفہ سے لے کر دنیا اسلام کے بڑے بڑے ناموں کو قتل کروا دیا۔ نہ صرف اسلامی دنیا بلکہ اس کے فدائین کی پہنچ یورپ کے بادشاہت تک بھی چھوٹی چھوٹی ریاستیں اس کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے اس کو خراج پیش کرتیں۔ ناظرین، اس نے اپنے قلعے الموت اور مصنوعی جنت کے قانون اتنے سخت بنا رکھے تھے کہ روز 2-3 غلام یا کنیزیں سزائے موت کا شکار بنتی، یہاں تک کہ اس نے اپنے سگے 2 بیٹے بھی قتل کروا دیے۔ مریدوں میں اس کے احترام اور دہشت کا یہ عالم تھا کہ اس کے انگلی کے ایک اشارے پر درجنوں لوگ موت کو گلے لگا لیتے۔ ناظرین، اس نے قلعہ الموت اور اپنی مصنوعی جنت میں چھوٹے چھوٹے خانوں میں آئینے اس طرح نصب کیے تھے کہ یہ آئینے CCTV ٹیلی ویژن کا کام کرتے تھے اور اسے تمام قلعے کا احوال معلوم رہتا تھا۔ اس کے مرید اسے حسن بن صبا کی روحانی طاقت سمجھتے اور سمجھتے کہ حسن بن صبا ہر چیز بذریعہ کشف جان لیتے ہیں۔ ناظرین، ملک شاہ سلجوق نے اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے کئی مرتبہ فوج کشی کی، مگر قلعہ الموت ایک پہاڑ پر ہونے کی وجہ سے یہ قلعہ ناقابل تشکیل تھا۔ ناظرین، حسن بن صبا نے 35 سال تک دنیا میں قتل و غارت کا بازار گرم رکھا اور واصل جہنم ہوا۔ بعد میں اس کے جانشینوں نے 150 سال تک مخلوق خدا کی ناک میں دم کرے رکھا، یہاں تک کہ ہلاکو خان کا گزر اس علاقے سے ہوا اور اس نے یہ قلعہ صفائے ہستی سے مٹا دیا، ایک ایک سپاہی کو چن چن کر قتل کر ڈالا۔ مگر حسن بن صبا آج بھی ایشیا بلکہ یورپ ممالک میں دہشت مانا جاتا ہے۔ تو معزز ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اسی طرح کی مزید دینی اور انفارمیٹو ویڈیو سب سے پہلے حاصل کرنے کے لیے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کیف علی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔